अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तीन बीमारियां ऐसी हैं जिनको बुरा कहना मना है। बुखार, खांसी और जुकाम, क्योंकि ये बीमारियां इंसान के गुनाह मिटाने की वजह बनती है। भूख से पहले खाना नापसंदीदा और नुकसानदेह भी है। खाने में कोई बुराई मत निकालो, पसंद ना हो तो मत खाओ। आंसुओं को रोकने से दिल के साथ साथ दिमाग पर भी दबाव बढ़ता है। इससे गुरेज करें, क्योंकि गम में रोना आपकी सेहत के लिए अच्छा है। अगर अपने दांतों को हमेशा ठीक रखना है तो हर खाने के बाद कुल्ला करो और सुबह शाम मिसवाक और दातुन किया करो। टमाटर खाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। केले के छिलकों को होठों पर मसलने से होठ लाल हो जाते हैं। दूध की मलाई में नींबू निचोड़कर चेहरे पर लगाने से चेहरा 80 साल तक जवान और तरोताज़ा रहता है। दूध में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर पीने से सांवला रंग गोरा हो जाता है। जामुन खाने से कभी मैदा खराब नहीं होता। वक्त, इज्जत और भरोसा, ये तीन चीजें ऐसी होती हैं जो एक बार हाथ से गई तो फिर दोबारा लौट कर कभी वापस नहीं आती। जिन औरतों को जिस्मानी कमजोरी हो तो वो रोजाना चुकंदर का इस्तेमाल करें। आटे में देसी घी और हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे पर झुर्रियाँ खत्म हो जाती हैं। प्यारे दोस्तों, अगर आप ब्लड प्रेशर के मरीज हैं तो नहाते वक्त जिस्म पर जैतून के तेल की मालिश कर लिया करें। ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। हाथ या पाँव में पसीना ज़्यादा आता हो तो पानी में नींबू का रस या सिरका मिलाकर दिन में 3 बार और सोने से पहले धोएं, बहुत फ़ायदा होगा। अगर पेट में हर वक्त गैस रहती है तो मेथी के बीज खाएं। हामिला औरतें कॉफ़ी पीने से परहेज किया करें, इससे उनके बच्चे को नुकसान पहुंच सकता है। 5 चीज़ें हमेशा पी लिया करो: बीमारी में दवा, दुश्मन के सामने आंसू, बेमौसम गुस्सा, जिस दरिया से गुजरे उसको उसका पानी, और रात को सोते वक्त थोड़ा गर्म दूध। रात को बाल बांधकर सोने से बालों की जड़ें कमज़ोर हो जाती हैं और बाल गिरने का मसला भी हो सकता है। फलों के जूस में शुगर की बड़ी मिकदार होती है जो ब्लड शुगर की सतह को तेज़ी से बढ़ाती है। बादाम के तेल से चेहरे का हल्का सा मसाज करने से चेहरे के निशान, दाग धब्बे और छाइयाँ ख़त्म हो जाती हैं। अगर आपकी खांसी बेकाबू हो रही है तो अपने हाथों को अपने सर के ऊपर उठाएं। ऐसा करने से खांसी रुक जाएगी। 3 तरह के लोगों पर यकीन ना करो: वो जिन्हें हर चीज़ अच्छी लगती हो, वो जिन्हें कोई चीज़ अच्छी ना लगती हो, और वो जो हर चीज़ से बेरुखी का इजहार करते हो। प्यारे दोस्तों, गर्म फल खाने से गुर्दे सेहतमंद रहते हैं और इसके बीज सुखाकर खाने से पेशाब की जलन और गुर्दे की पथरी खारिज हो सकती है। शाम को खजूर खाने से मैदे का कैंसर जिंदगी भर नहीं होता और ना ही मैदा खुश्क होता है। बकरी का दूध पीने से बदन को कभी थकावट महसूस नहीं होती। पखाना करते वक्त अगर 5 मिनट से ज़्यादा वक्त लगे तो समझ जाएं कि आपका मैदा सही तरीके से काम नहीं कर रहा। एक ही सांस में पानी पीने से मैदे में जख्म हो जाते हैं, इसलिए हमेशा 3 सांसों में पानी पिया करें। वजन कम करने के लिए उबला हुआ अंडा खाएं, इसमें कैलोरीज की मिकदार कम होती है। घर में बरकत ख़त्म करने वाली चीज़ें: खाने पीने के बर्तन को खुला छोड़कर रखना, अपनी औलाद को गाली देना, औंधे जूते को देखकर फौरन सीधा ना करना, खाने पीने की चीज़ों को हकीर समझना, घर में कचरा जमा होना, नापाकी की हालत में नाखून काटना, सदका करने में कंजूसी करना और अंधेरे में खाना खाना। रोटी चबाकर खाओगे तो कभी पेट से गैस की बदबू नहीं आएगी। रात को खुशबू लगाकर सोने से दिमाग कमज़ोर होता है। गेहूं के दाने भूनकर खाने से अमल नहीं गिरता। किशमिश को दूध में डालकर खाने से रंग साफ होता है। मछली का तेल खाने में इस्तेमाल करने से दिल मजबूत होता है। खाली पेट हल्दी का पानी पीने से खून साफ होता है। अगर सर में खुश्की है तो मेथी दाना को पानी में भिगोकर उसको सर में लगाने से सर के बालों की खुश्की खत्म हो जाती है। ज़्यादा मजाक करने से इंसान की इज्जत चली जाती है और लोगों से दुश्मनी पैदा हो जाती है। हमेशा याद रखें, कच्चे बेर खाने से बवासीर हो जाती है। जिन लोगों को खून की कमी हो वो बैंगन का सालन ज़्यादा खाया करें। अगर खाने से पहले कोई भी एक फल खाओगे तो जिंदगी भर बदन में कोई कमजोरी नहीं होगी। प्यारे दोस्तों, गाय का दूध चेहरे को निखारता है, जिस्म को सेहतमंद करता है,
نیلے رنگ کو پسند کرنے والے لوگ گہرے ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ اپنا بڑا خیال رکھتے ہیں اور اپنے لباس کا بڑا خیال رکھتے ہیں۔ اسٹرابیری کھا لینے سے قبض اور سینے کی جلن سے نجات ملتی ہے۔ پیارے دوستو، زیادہ پانی پیا کرو۔ یہ کھانے کو ہضم کرتا ہے، عقل میں اضافہ کرتا ہے، غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے اور مزاج کی کڑواہٹ کو ختم کرتا ہے۔ چٹنی میں کالا نمک شامل کرنے سے چٹنی کافی دن تک خراب نہیں ہوگی۔ یادداشت کی کمزوری ہو یا بھولنے کی بیماری ہو تو کھجور اور بادام دودھ کے ساتھ کھا لیا کرو، کبھی کوئی بات نہیں بھولو گے۔ ضرورت سے زیادہ سونا انتہائی خطرناک ہے۔ زیادہ سونے سے یادداشت کمزور ہوتی ہے۔ چینی والی چائے کم پیا کریں، اس سے موٹاپا جلدی آ جاتا ہے۔ وقت اچھا ہو یا برا بدلتا ضرور ہے، اس لیے اچھے وقت میں کچھ ایسا برا مت کرو کہ برے وقت میں اچھے لوگ تمہارے ساتھ چھوڑ دیں۔ موٹاپا خوبصورتی میں ایک رکاوٹ ہے۔ دبلا پتلا ہونا چاہتے ہو تو روزانہ صبح نہار منہ کھیرے کا رس نکال کر نیبو نچوڑ کر پی لیا کرو، چند دنوں میں وزن کم ہونے لگے گا۔ موٹی عورت کی ناک میں نیبو کا رس ڈال دو، 7 دن میں وزن کم ہو جائے گا۔ باتھ روم میں کپڑے مت لٹکایا کریں، اس سے خارش جیسی بیماری جنم لیتی ہے۔ پیارے دوستو، ہلکے رنگ کے کپڑے پہننے سے آپ کو گرمی کم لگے گی۔ اچانک چکر آنے لگے تو کالے نمک والا پانی پینے سے چکر آنا رک جاتے ہیں۔ زیتون کا تیل ہاضمے کے نظام کو بہتر بناتا ہے، نظر کو تیز کرتا ہے اور یہ جوڑوں کے درد کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اگر پیشاب کے اندر جلن محسوس ہو تو پہلے تھوڑا سا ٹھنڈا پانی پی لیں، مٹکے کے صاف پانی میں نیبو نچوڑ کر پی لیں، گردوں کی صفائی ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، زیادہ آم کا جوس پینے سے شوگر کی بیماری ہو جاتی ہے۔ شوگر سے بچنے کے لیے پانی ہمیشہ مٹی کے کٹورے میں پئیں۔ تنہائی یعنی اکیلا پن انسان کو زیادہ دیر تک نہانے، زیادہ سونے اور زیادہ سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ اگر غم اور مایوسی سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ جب اکیلے ہوں تو اپنے خیالوں کو قابو میں رکھیں اور اگر ممکن ہو تو کسی کام میں خود کو مصروف کر لیں۔ اگر فٹکری باریک پیس کر ہونٹوں پر لگا لی جائے تو موٹے ہونٹ بھی پتلے ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ جلدی سو جاتے ہیں اور جلدی اٹھتے ہیں ان پر بڑھاپا جلدی نہیں آتا اور وہ لمبے عرصے تک جوان دکھائی دیتے ہیں۔ اگر اپنی طاقت کو بڑھانا چاہتے ہیں تو اپنی اداسی کو ختم کریں۔ کسی سے نفرت کرنا اپنی صحت کو خراب کرنے کے برابر ہے۔ کھانے کے دوران زیادہ پانی پینے سے ناخن کمزور ہو جاتے ہیں۔ اگر گھر سے نحوست ختم کرنی ہے تو سورج ڈوبنے کے بعد گھر میں ایک اگربتی جلا دو، گھر سے نحوست ہمیشہ کے لیے چلی جائے گی۔ سوکھے دھنیے کی چٹنی بنا کر کھانے سے کھانسی رک جاتی ہے۔ ٹھنڈے پانی کے بعد چائے بالکل نہ پئیں ورنہ دانت خراب ہو جائیں گے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی انسان کو برباد کرنا چاہتا ہے تو اسے شرم اور حیا چھین لیتا ہے اور اللہ کا غصہ اس پر حاوی ہو جاتا ہے۔ ادرک کھانے والا بندہ بیماری کا منہ کبھی جلدی نہیں دیکھتا۔ اپنی زندگی میں خود روشنی پیدا کرو۔ یقین جانو تمہارے اپنے علاوہ کوئی وفادار نہیں ہے۔ اپنی زبان کو سلام کرنے کا عادی بنا لو، کیونکہ اس سے دوست بڑھتے ہیں اور دشمن کم ہوتے ہیں۔ اگر عمل کی وجہ سے کمزوری بڑھ جائے تو چھوٹی الائچی کو گڑ والے پانی میں ڈال کر پیو۔ نیم کے پتے چبانے سے بدن کی جلد تر و تازہ ہو جاتی ہے۔ اگر نہانے کے دوران پیشاب آ جائے تو یہ مثانہ اور معدے میں گرمی ہونے کی پکی نشانی ہے۔ پاؤں کی چھوٹی انگلی پر ناریل کے تیل کا مساج کرنے سے بار بار پیشاب آنے کی تکلیف دور ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، زیادہ سوچنا انسان کو ختم کر دیتا ہے۔ بس دعا کرو اور آگے اللہ پر چھوڑ دو۔ مشکل وقت میں ہمیشہ دعا مانگا کرو، کیونکہ جہاں انسان کا حوصلہ ختم ہوتا ہے وہاں سے اللہ پاک کی رحمت شروع ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو تمام بیماریوں سے محفوظ فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔